कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा फ्रेंड्स, ये वीडियो जो है ना, ये मैं अपनी दवाइयों की एडवर्टाइजमेंट के लिए बना रहा हूँ। और शायद दूसरों से धोखा खा के ना थक चुके हैं, तो इसलिए वो कहते हैं, समझते हैं कि शायद जो है ना इस चीज़ में भी धोखा ही ना हो। तो भाई मैं ये आपको वाजे करके बताता चलूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं कभी किसी को धोखा नहीं देता। ठीक है, मैं जो भी बात होती है साफ़ और वाजे सबको बता देता हूँ। जिसका जितना भी खर्चा होता है नुस्खे का, उतना ही उसको बताता हूँ, मैं ज़्यादा नहीं बताता। बाकी मज़दूरी तो मेरा हक ही बनता है। मैं उनसे कह भी देता हूँ कि भाई मेरी इतनी मज़दूरी है, क्योंकि मेहनत तो होती है हर दवाई बनाने में। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊँगा, जो मैं तिला तैयार करता हूँ ना, वो 2 माह का कोर्स मुकम्मल मैं देता हूँ और गारंटेड देता हूँ। क्यों? क्योंकि मैंने उसका रिज़ल्ट मुकम्मल देखा हुआ है। 100% उसका रिज़ल्ट है, किसी किस्म का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, और इसे हर बंदा इस्तेमाल कर सकता है। जो लोग कहते हैं ना कि भाई साइज़ नहीं बढ़ता, हकीम कहते हैं कि हम झूठ बोलते हैं दूसरे के, साइज़ बढ़ना नामुमकिन है। भाई आजकल के हकीमों से अल्लाह ही बचाए। क्योंकि वो मेहनत से कतराते हैं, घबराते हैं, डरते हैं। जो ओरिजिनल हकीम होगा ना, उसकी हालत आपको उसकी शक्ल देख के ही पता चल जाएगा। क्योंकि वो मेहनत करता है उस पे, दवाई बनाने पे। और जब वो मेहनत करता है तो वो ख़ुद को नहीं देखता, वो सिर्फ दवाई को देखता है। वो बस यही चाहता है कि यार ये दवाई बेहतर से बेहतर बन जाए, ताकि जो भी मरीज़ मुझसे ले तो उसे फ़ायदा हो। इस तिले की मैं गारंटी ये देता हूँ कि ये 15 से 20 दिन के अंदर अंदर आपको रिज़ल्ट देना शुरू कर देगा। और इसका 2 माह का मुकम्मल कोर्स है, इससे ज़्यादा नहीं है। हाँ, ये एक और बात है, अगर कोई बंदा चाहता है कि यार हमारा जितना ओरिजिनल साइज़ हो गया है, इससे भी मज़ीद बढ़ जाए, तो वो आगे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये उन पे डिपेंड है। तो ये तिला जो है ना भाई, ये उन लोगों के लिए है जो लोग ज़्यादातर मुश्तजनी करते रह गए हों। और दूसरी बात ये है कि मुश्तजनी भी एक नाम है, जलक भी एक नाम है। और माज़रत के साथ कहता हूँ कि ऐसे हज़रात जो लोग लौंडेबाजी ज़्यादा करते हों, जिसकी वजह से उनके नफ्स के रगें जो हैं मर गई हों, पट्ठे कमज़ोर हो गए हों, नफ्स छोटा हो गया हो, सिकुड़ गया हो, या किसी ने माहवारी के दौरान किसी औरत के साथ हम बिस्तरी की हो, उनका भी नफ्स जो है सिकुड़ जाता है। ये ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए है। ठीक है, नफ्स की ग्रोथ की गारंटी मैं देता हूँ, लेकिन बापरहेज़ इस्तेमाल करना आप लोगों का काम है। अगर आप इसका बापरहेज़ इस्तेमाल करेंगे तो मैं गारंटेड कहता हूँ कि आप लोगों को 100% रिज़ल्ट मिलेगा। इसका कोर्स सिर्फ 2 माह का है, 2 माह से ऊपर नहीं है। और इंशाल्लाह 15 से 20 दिन के अंदर अंदर आप लोगों को रिज़ल्ट मिल जाएगा। और दूसरी बात यह है कि जिन भाइयों का मुज़नी कर कर के, यानी कि नफ्स तो टाइट होता हो, लेकिन दखूल करते ही डिस्चार्ज हो जाता हो, तो उन लोगों के लिए भी मेरे पास दवाई मौजूद है। ठीक है, 100% गारंटेड है, लेकिन ये उनके मर्ज़ के मुताबिक ही दवाई मैं दूंगा, जब उनसे मैं मुकम्मल डिटेल पूछ लूँगा कि उनको कितना अरसा जो है वो दवाई इस्तेमाल करनी है। बाकी उसकी गारंटी मैं देता हूँ कि वो 100% ठीक हो जाएंगे। नामर्दी की निशानी क्या है? नामर्दी की निशानी काफ़ी किस्म की होती है। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो कभी किसी ज़िंदगी में गलत काम नहीं करते, लेकिन उनका ये जो दिमाग लगाने वाला काम होता है, जैसे पढ़ाई हो गई, पढ़ने का बहुत शौक़ है, कंप्यूटर पे बैठना, कंप्यूटर पे बैठ के काम करने का बहुत शौक़ है, या कोई भी ऐसा काम जिसमें दिमाग का ज़ोर लगता हो, उससे भी इंसान नामर्द हो जाता है। ये 100% बात है, गारंटी वाली। ये ना समझे कि आप लोग बस सिर्फ़ कोई गलत काम करेंगे तभी आप नामर्द होंगे, ऐसा कुछ नहीं होता। नामर्दी कई किस्म से आ सकती है। खुराक से भी नामर्दी आ सकती है, जरियान से भी नामर्दगी आ सकती है। ठीक है, ऐसी काफ़ी वजूहत होती है। तो भाई जिन लोगों का दिमाग वाला काम है, ठीक है, तो बराए मेहरबानी अपने दिमाग वाले काम को कुछ दिनों के लिए रोक दें। ठीक है, रेस्ट करें, नींद पूरी करें, खुशबू सूंघें, और दिमाग को ताकत देने वाली चीज़ें इस्तेमाल करें। जब वो ठीक हो जाएं तो उसके बाद जो है ना, वो अपनी खुराक भी जारी रखें और उसके बाद अपना काम भी जारी रखें। ठीक है, इसके अलावा अगर वो दवाई लेना चाहते हैं तो मैं दवाई भी दे सकता हूँ, ऐसी कोई बात नहीं है, गारंटेड दूंगा।
بھائی جب آپ اپنا علاج کرتے ہیں تو پیسوں کو نہ دیکھا کرے. اللہ کے بندے، آپ کی زندگی کا سوال ہے، پیسوں کا سوال نہیں ہے. پیسہ کیا، انسان ٹھیک ہو تو پیسہ کما سکتا ہے. جب انسان ہی ٹھیک نہ ہو تو پیسہ کمانے کا کیا فائدہ؟ پھر تو کوئی فائدہ نہ ہوا نا. اور تیسری بات یہ ہے کہ شادی کورس میں دیتا ہوں. تھوڑا سا کاسٹلی تو ہے لیکن گارنٹیڈ ہے. ٹھیک ہے، گارنٹی میں دیتا ہوں شادی کورس کی. تو اگر آپ وہ لینا چاہیں تو وہ بھی آپ کو مل جائے گا. اس کے علاوہ اگر بھائیوں آپ کو کسی بھی قسم کے مرض کی دوائی چاہیے، بنی بنائی اور اوریجنل، تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. میرا نمبر نیچے ہر ویڈیو میں چل رہا ہے. ٹھیک ہے، تو آپ مجھ سے واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں یا کال کر سکتے ہیں، ڈیٹیل پوچھ سکتے ہیں. تو میں آپ لوگوں کو ڈیٹیل بھی بتا دوں گا. اور ان بھائیوں سے گزارش کرتا ہوں کہ یار میرے ساتھ نا اتنی انگلش نہ مارا کریں. جو بھائی مجھے کال کر کے نا انگریزی میں بات کرتے ہیں، بھائی میں اتنا پڑھا لکھا نہیں ہوں. ہماری حکمت میں جو ہے نا فارسی زبان زیادہ چلتی ہے اور اس کے علاوہ اردو زیادہ چلتی ہے. یہ انگلش والا سسٹم جو ہے نا یہ ہمارے کام میں نہیں چلتی. تو اللہ کا شکر ہے، میں جتنا بھی پڑھا لکھا ہوں میرے لیے بہت ہے، میرے کام کے لیے بہت ہے. مجھے آگے زیادہ پڑھنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، کیونکہ جتنا زیادہ انسان پڑھتا ہے نا اتنا ہی پاگل ہوتا جاتا ہے. تو میں پاگل نہیں ہونا چاہتا. اور زیادہ پڑھنے سے لوگ جو ہے نا، کافی لوگوں کو میں نے دیکھا ہے اپنے والدین کی عزت کم کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو میں ایسا بھی بالکل نہیں چاہتا. تو کسی بھی قسم کے مرض کے لیے آپ لوگوں کو دوائی چاہیے، گارنٹیڈ دوائی چاہیے، تو بھائیو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. ملتے ہیں ہم اگلی ویڈیو میں. جو بھائی میرے چینل پہ نیو آئے ہیں، نئے ویورز ہیں، برائے مہربانی میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے. سوری، میرا ایک بازو یوں اوپر کو ہے ایک نیچے کو ہے، وہ اس وجہ سے کیونکہ میں نے ایک ہاتھ سے جو ہے نا سیلفی اسٹک سے موبائل کو پکڑا ہوا ہے، اور میں ویڈیو بنا رہا ہوں، جس وجہ سے میں ٹیڑھا ہو کے بیٹھا ہوں. اس کی میں معذرت چاہتا ہوں. آپ میری بیٹھنے کے انداز کو نہ دیکھیے گا، آپ بس صرف میری باتوں پہ غور کیجیے گا، اعتبار کیجیے گا. باقی اللہ کو حاضر ناظر جان کے کہتا ہوں کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ کسی قسم کا کوئی دھوکہ نہیں کروں گا. میں جو بھی دوائی دیتا ہوں وہ میں محنت سے، دل سے، لگن سے بنا کے میں بھیجتا ہوں. اور اللہ کے حکم سے سب کو شفا بھی ملی ہے. میرے کچھ مریض ایسے بھی ہیں جن کے سپرم جو ہیں وہ زیرو ہو گئے تھے، جن کے مادہ منویہ میں بالکل بھی گاڑھا پن نہیں تھا. ان کا 6-7 ماہ سے کورس چل رہا ہے. تو وہ خود ہی انہوں نے کال کر کے ہمیں بتایا کہ بھائی الحمدللہ ہم کافی حد تک بہتر ہو چکے ہیں اور ہمیں اور بھی دوائیاں چاہیے تاکہ ہم مزید بہتر ہو سکیں. تو بھائی مجھے خوشی ہوتی ہے جب ایسا کوئی بھی مریض مجھ سے رابطہ کر کے مجھے دوائی کی تعریف کرتا ہے، بتاتا ہے، تو مجھے دل سے خوشی ہوتی ہے. اور میں اسی خوشی کی وجہ سے نا زیادہ دل لگا کے کام کرتا ہوں. تو مجھے اب اجازت دیجیے، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.